नाज़रीन, तबले जंग बज चुका है। अडियाला जेल में कैद इमरान खान ने हुकूमत को फाइनल अल्टीमेटम दे दिया है। दोस्तों, फार्म 47 की पैदावार हुकूमत के गिर्द घेरा तंग हो चुका है। आले शरीफ को 3 तरफ से घेरने की तैयारी हो चुकी है। अब गेंद हुकूमत के कोर्ट में आ चुकी है कि आले शरीफ बाइज्जत रास्ता इख्तियार करते हुए घर जाएंगे या फिर एक बार फिर बेआबरू होकर इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशों से निकलेंगे। नाज़रीन, इमरान खान ने आर्मी चीफ से न्यूट्रल होने की अपील करने के बाद एक कदम मजीद आगे बढ़ा दिया है। एतमाद साजी के लिए इमरान खान ने दूसरी तरफ से भी एक कदम आगे आने की दावत दे दी है। इमरान खान ने अब अडियाला जेल में तमाम मामलात अपने हाथ में ले लिए हैं। एहतजाजी तहरीक किस तरह चलेगी, किसको क्या जिम्मेदारी सौंपनी है, किस इशू पर क्या लाइन लेनी है, पार्टी पॉलिसी क्या होगी, ये सब मामलात अब खुद कप्तान तय करेंगे। यही वजह है कि इमरान खान ने शहबाज गिल समेत पीटीआई के मुतअद्दिद सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को शटअप कॉल दी है। नाज़रीन, आखिर क्या वजह है कि इमरान खान ने इन लोगों को शटअप कॉल दी है और क्यों खान इतना गुस्से में है? दोस्तों, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। तो जनाब, एक तरफ पीटीआई के मामलात बेहतरी की जानिब गामज़न है, तो वहीं हुकूमत इमरान खान की जारहाना पेशकदमी देखते हुए न सिर्फ बैक फुट पर जा चुकी है बल्कि घुटने टेक दिए हैं। शहबाज सरकार पीटीआई पर पाबंदी लगाने के फैसले से पीछे हट गई है, लेकिन वो कहते हैं ना कि चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। इसी तरह अब इस साजिशी टोले ने पीठ पर वार करते हुए एक नई वारदात डालने की कोशिश की है। एक तरह से पूरी की पूरी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की मुर्तकब हो चुकी है। इन लोगों ने अब फैसला कर लिया है कि कुछ भी हो जाए, हम मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक अदालती फैसले पर अमल नहीं करेंगे। उनकी प्लानिंग ये है कि सुप्रीम कोर्ट हमें फैसले पर अमल न करने के जुर्म में तौहीन अदालत का मुल्ज़िम डिक्लेयर करे और यूं हम सियासी शहीद बनकर दोबारा आवाम की हमदर्दियां बटोरने की कोशिश करें और वोट को इज्जत दो का बयानिया बनाए। दोस्तों, सबसे पहले जिक्र करते हैं हुकूमत के घेराव की तैयारी का। तो जनाब, जमात इस्लामी ने अपना धरना रावलपिंडी के लियाकत बाग से डी चौक मुंतकिल करने का ऐलान कर दिया है। जुमा को जमात इस्लामी की जानिब से लियाकत बाग में धरना दिया गया था, जिसके बाद अक्टूबर को हुकूमत ने मुज़ाकरात करना शुरू किए। अता तारड़, तारिक फजल चौधरी और अमीर मकाम पर मुश्तमिल हुकूमती कमेटी मुज़ाकरात करने पहुंची। जब जमात इस्लामी की क़ियादत ने इन्हें 10 मुतालबात पेश किए तो लीगी वफद ने कहा कि ये चूँकि टेक्निकल मुतालबात हैं, लिहाजा हम वज़ीर तवानाई, FBR, महकमा खजाना के नुमाइंदों से इस पर डिस्कस करके आपको पेशरफ से आगाह करेंगे। मुज़ाकरात का अगला दौर पीर को होना था, लेकिन हुकूमत ने कोई राब्ता नहीं किया। इसी तरह गुज़िश्ता रोज़ भी शाम तक हुकूमती कमेटी का कुछ अता पता नहीं था, जिस पर हाफिज़ नईमुर रहमान ने कराची समेत मुल्क भर में धरने देने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा, पहले मरहले में गवर्नर और वज़ीर आला हाउस के बाहर धरने होंगे, दूसरे राउंड में हम मरकजी शाहराहों पर बैठ जाएंगे। अमीर जमात इस्लामी की इस वार्निंग के बाद मोहसिन नकवी ने लियाकत बलोच से राब्ता किया, लेकिन वो भी आएँ बाएँ शाएँ करते रहे, जिसके बाद अब जमात इस्लामी ने डी चौक का रुख करने का ऐलान कर दिया है। हाफिज़ नईमुर रहमान ने दो टूक अंदाज में कह दिया है कि अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो हुकूमत गिराव तहरीक भी शुरू कर सकते हैं। अब हुकूमत की नींदें इसलिए हराम हो चुकी हैं कि अडियाला जेल से इमरान खान ने जमात इस्लामी के धरने की मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया है। अडियाला जेल में एहतजाब अदालत के रूबरू पेशी के मौका पर इमरान खान ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मुल्क में गैर यकीनी सूरत हाल और महंगाई के तूफान ने आवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। बिजली के बिलों और टैक्सों में होशरुबा इजाफे पर जमात इस्लामी के धरने की हिमायत करता हूँ। उन्होंने पीटीआई की क़ियादत और कारकुनों को हिदायत की कि वो जमात इस्लामी के धरने में शिरकत करें। ये बयान देकर इमरान खान ने पीटीआई में मौजूद साजिशी क़ुव्वतों को शटअप कॉल दी है कि वो अपनी ज़ुबान दराजी बंद करें। जब से जमात इस्लामी का धरना शुरू हुआ, उस वक्त से ट्विटर पर शहबाज गिल और तहरीक इंसाफ के हामी कुछ एक्टिविस्ट मुसलसल जमात इस्लामी और हाफिज़ नईमुर रहमान पर बेसरोपा इल्ज़ामात लगा रहे थे। जवाब में जमात इस्लामी के कारकुन पीटीआई से मुतल्लिक इल्ज़ाम तराशी कर रहे थे। हालांकि दोनों जमातों का हदफ हुकूमत और शफाफ इंतखाबात हैं, इसलिए इमरान खान ने अब ना सिर्फ ये किस्सा तमाम किया बल्कि मामलात अपने हाथ में ले लिए हैं। नाज़रीन, एक और ताज़ा अहम तरीन डेवलपमेंट से आपको आगाह करें कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को बराह रास्त एक और पैगाम दिया है। उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि हम फ़ौज से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, हम उनसे मुज़ाकरात करेंगे। कुछ लोग इस बयान पर इमरान खान को तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि वो एक बार फिर लेट गए हैं और डील के लिए तैयार हो गए हैं, या उनकी सारी जिद्दोजहद एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने के लिए थी। तो जनाब, उनके लिए अर्ज़ है कि ऐसा हरगिज़ नहीं है,
بلکہ عمران خان کا یہ بیان ان کا ماسٹر سٹروک یا ترک کی چال ہے۔ اس سے کپتان نے ایک تیر سے کئی شکار کر لیے ہیں۔ ایک طرف تو عمران خان نے ڈیل اور بند کمروں کی ملاقاتوں کا تاثر مسترد کر دیا ہے، دوسرا عمران خان کی اس بیانیے نے اسٹیبلشمنٹ پر واضح کر دیا ہے کہ وہ بندہ کمروں اور پردے کے پیچھے ملاقاتیں ہرگز نہیں کریں گے۔ اگر کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو باقاعدہ طور پر اپنا نمائندہ مقرر کرے اور پھر قوم کے سامنے بات ہوگی۔ اس کے علاوہ عمران خان نے حکومت کو بھی جواب دے دیا ہے، جو آئے روز واویلا کرتے تھے کہ ہم تو بات چیت کے لیے تیار ہیں لیکن عمران خان مذاکرات کرنا ہی نہیں چاہتے۔ اب کپتان نے بتا دیا ہے کہ وہ مذاکرات یا بات چیت ان سے کریں گے جو کچھ دینے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ جو حکومت خود فارم 47 کی بیساکھیوں پر کھڑی ہے، اس سے بات چیت اور مذاکرات محض وقت کا ضیاع ہے۔ عمران خان نے صحافیوں سے کھل کر بات چیت کی، مثال کے طور پر جب ایک صحافی نے سوال پوچھا کہ آپ فوج پر الزامات لگاتے ہیں اور انہی سے مذاکرات بھی چاہتے ہیں، سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کیوں نہیں کرتے؟ اس پر عمران خان نے جواب دیا، ہم نے فوج پر الزامات نہیں لگائے بلکہ صرف تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ SIFC کیا ہے اور محسن نقوی کون ہے؟ ملک میں غیر اعلانیہ مارشل لا ہے، محسن نقوی ان کا ہی تو نمائندہ ہے، وہ یہاں انہی کے ذریعے پہنچا ہے۔ اس گفتگو میں عمران خان نے واضح کر دیا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی محسن نقوی کو نمائندہ نامزد کیا گیا تو وہ ہرگز ان سے بات نہیں کریں گے، کیونکہ انہوں نے IG پنجاب کے ساتھ مل کر ہم پر ظلم ڈھائے ہیں۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں حکومت کی نئی واردات کا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بڑے بھائی کی ایما پر تہیہ کر لیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کی خلاف ورزی کرنی ہے اور معزز جج صاحبان کو ڈنڈا اٹھانے پر مجبور کرنا ہے۔ سپریم کورٹ نے واضح طور پر کہا تھا کہ الیکشن کمیشن مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو الاٹ کر دے، لیکن اب اس کا توڑ سازشی ٹولے نے یہ نکالا کہ قومی اسمبلی میں الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیمی بل پیش کر دیا ہے، جسے فوراً سے اسپیکر ایاز صادق نے قائمہ کمیٹی کو بھی بھیج دیا۔ قومی اسمبلی اجلاس میں حکومتی رکن بلال اظہر کیانی اور زیب جعفری نے مخصوص نشستوں سے متعلق الیکشن ایکٹ 2017 کی 2 شقوں میں ترمیم کا بل ایوان میں پیش کیا۔ پہلی ترمیم میں کہا گیا کہ الیکشن جیتنے والے آزاد رکن کو 3 دن کے اندر کسی بھی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کرنا ہوگی۔ 3 دن بعد کوئی بھی آزاد رکن کسی دوسری سیاسی جماعت میں شامل نہیں ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ فارم 47 کی حکومت نے اس میں یہ شق بھی شامل کروائی ہے کہ کسی بھی آزاد امیدوار کی کسی سیاسی جماعت میں شمولیت کی رضامندی ناقابل تنسیح ہوگی۔ یعنی اگر کوئی شخص آزاد حیثیت میں الیکشن لڑتا ہے اور انتخابات کے بعد کسی جماعت میں شمولیت اختیار کر لیتا ہے تو اس کے بعد وہ اس جماعت میں اپنی شمولیت منسوخ یا کینسل نہیں کر سکتا۔ پہلی رضامندی کی تصنیح کے لیے کسی بھی عدالت کا فیصلہ اثر انداز نہیں ہو سکے گا۔ اس ایکٹ میں کی جانے والی دوسری ترمیم کے مطابق جس پارٹی نے مخصوص نشستوں کی فہرست الیکشن کمیشن کو جمع نہ کرائی ہو اسے مخصوص نشستیں نہیں دی جا سکتی۔ یہ دونوں ترامیم پارلیمنٹ سے منظوری کے بعد فوری طور پر نافذ العمل ہوں گی۔ اب حکومت نے چال تو ٹھیک چلی کہ اس ترمیم کے ذریعے یہ لوگ تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں کھا سکیں گے، لیکن ایک ٹیکنیکل نقطہ اس سیاسی ٹولے کی نگاہوں سے اوجھل رہ گیا ہے، وہ یہ کہ اس ترمیم کو اگر قانون بنا بھی دیا جائے تو یہ ابھی سے نافذ العمل ہوگی۔ اس کا اطلاق ماضی کے فیصلوں پر نہیں ہوگا اور سپریم کورٹ کا فیصلہ پہلے ہی آ چکا ہے۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آج ایک قانون میں ترمیم کر کے اس سے 1 سال پہلے سے لاگو کر دیا جائے، لیکن قانونی ماہرین جن میں عابد زبیری جیسے شامل ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ ترمیم محض پہلا راستہ ہے، اس کے بعد حکومت کوئی اور چور دروازہ کھول کر نیا راستہ ڈھونڈے گی، لیکن یہ کچھ بھی کر لیں ہر حال میں انہیں عدالتی فیصلے پر عمل کرنا پڑے گا۔ دوستو، ویسے ہی سیاسی ٹولے کی عادت بن چکی ہے کہ یہ 100 جوتے بھی کھاتے ہیں اور 100 پیاز بھی کھاتے ہیں۔ آپ PTI پر پابندی کے معاملے کو ہی دیکھ لیں، پہلے انہوں نے تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا اعلان کیا، لیکن 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود اس معاملے پر زیادہ پیش رفت نہیں ہو سکی۔ اس معاملے پر عمل درآمد اس لیے تاخیر کا شکار ہے کیونکہ حکومت نے جلد بازی میں بغیر کسی ہوم ورک کے پابندی لگانے کا اعلان کر دیا تھا۔ حکومت کو اندازہ ہوا ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی لگانا مشکل ہے کیونکہ اس عمل کی سپریم کورٹ سے توثیق کرانا بھی درکار ہوگی۔ یہی صورتحال تحریک انصاف پر پابندی کے معاملے پر دیکھنے کو ملی۔ حکومت اب PTI پر پابندی کے فیصلے سے لگتا ہے پیچھے ہٹ چکی ہے۔ دراصل حکومت نے پابندی کا اعلان جلد بازی میں کیا، جس پر نہ صرف جماعت کے اندر سے اختلافی آوازیں اٹھیں بلکہ اتحادی جماعتیں بھی ساتھ کھڑی نہیں ہوئیں۔ حکومت نے پابندی کا شوشہ چھوڑ کر عمران خان کے مقدمات اور بجلی کے بلوں جیسے عوامی مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی۔ البتہ اس اعلان نے حکومت کو مزید مشکل میں ڈال دیا ہے۔ حکومت بھنور میں پھنس چکی ہے اور تحریک انصاف سے نمٹنے کا ان کے پاس کوئی سیاسی راستہ نہیں ہے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت
پاکستان کو ان چور اچکوں سے بچائے اور نیک حکمران عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔